भारत की माशी तबाही का पर्दा चाक कर दिया है आईएमएफ ने। और भारत जो ख्वाब देख रहा था और दुनिया को दिखा रहा था कि भारत दुनिया की उभरती हुई मईशत है, दुनिया की 5वें नंबर पर, 4थे नंबर पर, और समटाइम्स तो खुद को वो दुनिया की ताकतवर तरीन मईशत कहता था, अब आईएमएफ की जानिब से उनके मुंह पर एक ऐसा जनाटेदार थप्पड़ रसीद किया गया है कि भारत उसको कभी भुला नहीं पाएगा। और साथ ही साथ पूरी दुनिया में भी भारत की माशी तबाही एक्सपोज हो चुकी है। उस हवाले से आपको बताएंगे। साथ ही साथ भारत की जानिब से बड़ी धमकियां दी जा रही थी और भारत के वजीर दिफा की जानिब से, भारत के एयर चीफ की जानिब से, उनके आर्मी चीफ की जानिब से, और ये कहा जा रहा था कि ये जो ऑपरेशन सिंदूर था ये सिर्फ और सिर्फ एक ट्रेलर था। अब तर्जुमान पाक फौज की तरफ से भी जवाब सामने आ चुका है और ऐसा करारा जवाब आया है कि भारत उसको भी बुला नहीं पाएगा। वो क्या जवाब है नाज़रीन, और जो सोशल मीडिया पर इस वक्त ट्रेंड की सूरत इख्तियार कर चुका है, उस हवाले से भी आपको बताएंगे। लेकिन बड़ी खबर एक और भी है। बड़ी खबर यह है कि ताजिकिस्तान की सरहद पर जब हमले किए गए थे तो उनको पाकिस्तान से एसोसिएट करने की कोशिश की गई। किसकी जानिब से? अफगानिस्तान की जानिब से, भारतीय रॉ अकाउंट्स की जानिब से। अब उसके पीछे जो हकीकत है वो भी सामने आ चुकी है और अफगानिस्तान भी इस बात को तस्लीम कर चुका है। मतलब पाकिस्तान के बयानिए को जो अफगानिस्तान चैलेंज कर रहा था, अब अफगानिस्तान ने खुद अपनी शिकस्त का ऐलान कर दिया है और उनकी शिकस्त भारत के मुंह पर एक और थप्पड़ है। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि यूरोपीय यूनियन, डेनमार्क, अक़वाम मुत्तहिदा, बैनुल अक़वामी मंजरनामे पर अगर आप देखें, सुपर पावर्स को देखें, जाइंट्स को आप देखें, उनकी जानिब से भी अब एक ऐसी रिपोर्ट जारी की गई है जो अफगानिस्तान को हिला कर रख देगी। उस हवाले से भी आज हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले भारत की धमकियों की बात करते हैं। जो वो धमकियां दे रहे थे कि ये सिर्फ एक ट्रेलर था, ऑपरेशन सिंदूर महज एक ट्रेलर था, ऑपरेशन सिंदूर 2 में फिल्म दिखाई जाएगी। तो तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और सहाफ़ियों से गुफ्तगू की गई, जिसमें कहा गया कि भारत जिस चीज़ को ट्रेलर कह रहा है, 7 जहाज़ उनके तबाह हो गए, S-400 की बैटरीज तबाह हो गई, साथ ही साथ 26 मकामात, उनकी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को तबाह बर्बाद कर दिया गया। सफ़ेद झंडियाँ आपको याद होंगी आज तक भारतीय पोस्टों पर जो लहराई गई सोशल मीडिया की, वो कैसे जीनत बन गए थे। तो अगर उनके ट्रेलर का ये हाल है तो जब वो फिल्म रिलीज़ करेंगे तो ये तो एक हॉरर फिल्म बन जाएगी। और हमें पता है हॉरर फिल्म जो बनेगी उसका पाकिस्तानियों को देखने का बड़ा मज़ा आएगा और बड़ा जो है वो एंजॉय करेंगे। ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद उल्टा मोदी सरकार का जो गोदी मीडिया है वो बार बार झूठे बयानात नशर कर रहा है, जिसकी वजह से भारतीय अवाम के अंदर भी एक शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। अफगानिस्तान के हवाले से बात की और अफगानिस्तान के हवाले से यह कहा कि जो मुल्क भी अफगान तालिबान को असलहा फराहम करेगा वो दहशतगर्दों के हाथ में ही लगना है। साथ ही साथ पाकिस्तान के खिलाफ जो प्रोपेगंडा किया जा रहा है उसको एक्सपोज किया। भारत से वो नेटवर्क्स कैसे एसोसिएटेड हैं। ईरानी डीजल की स्मगलिंग के मुतालिक कहा गया कि वो गैर कानूनी स्पेक्ट्रम की सबसे बड़ी वजूहात में से एक वजह है। और साथ ही साथ जो ये कहा गया कि अफगानिस्तान को असलहा जो फराहम किया जा रहा है उसकी नाज़रीन जस्टिफिकेशन हम आपको देते हैं। अफगानिस्तान की जानिब से एक हमला किया गया था ताजिकिस्तान की सरहद पर, जहां पर 3 सिविलियंस जो थे, चीनी सिविलियंस, वो हलाक हो जाते हैं। उसमें वो ड्रोन किसका था? वो ड्रोन टेक्नोलॉजी थी, भारतीय ड्रोन टेक्नोलॉजी। लेकिन डिस्पाइट ऑफ दैट पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी की गई कि चतराल से वो ड्रोन्स उड़े थे और उन्होंने ताजिकिस्तान की सरहद पर हमला किया। अब हमने पहले दिन से ही उसकी हकीकत से पर्दाफाश कर दिया था, हकीकत को अयां कर दिया था कि भारत और अफगान तालिबान का नेक्सस इसके पीछे मुलव्विस है। अब नाज़रीन अफगानिस्तान खुद भी इस बात को तस्लीम कर चुका है, खुद इस बात का एतराफ़ कर चुका है कि वो इंतशारी टोलों की जानिब से हमला किया गया था। नाउ व्हाट डज दैट मीन? दैट मीन्स कि अफगानिस्तान के अंदर इंतशारी टोले मौजूद हैं जिन पर अफगान तालिबान का कंट्रोल नहीं है। एंड दैट्स व्हाट पाकिस्तान हैज़ बीन सेइंग अगेन एंड अगेन इन द पास्ट। नाउ अभी भी कह रहा है, पहले भी कह रहा था कि अफगानिस्तान के अंदर ऐसी प्रॉक्सीज मौजूद हैं, ऐसे ग्रुप्स मौजूद हैं जिनकी पुष्ट पनाही भारत कर रहा है।
بھارتی انٹیلیجنس کر رہی ہے اور وہ تمام تر عناصر کر رہے ہیں جو پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرتا ہوا اور ہوتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتی، تو اسی لیے ان کی راہ میں ایک رکاوٹ بننا چاہتے ہیں۔ اور اب افغانستان نے خود اس بات کو تسلیم کر لیا کہ ہاں ایک انتشاری ٹولہ ہے جو کہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، جن کے پاس ایسی ڈرون ٹیکنالوجی موجود ہے، جن کے پاس ایسے اسلحے موجود ہیں جو کہ سویلینز کو نشانہ بنائیں گے۔ تو اب ہماری کارروائی کا مقصد جو کہ پاکستان نے، پاکستانی آرمڈ فورسز نے ماضی میں جتنی کارروائیاں کی تھی اور چن چن کر اپنے ان اہداف کو نشانہ بنایا تھا جن سے یہ فتنے ایکٹیو تھے، جس جگہ سے یہ فتنے پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے تھے، جس جگہ سے یہ فتنے آپریٹ ہو رہے تھے، اب پوری دنیا کو پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان نے ایک صحیح قدم اٹھایا تھا اور اب دنیا پاکستان کے موقف کی تصدیق کر رہی ہے اور بھارت کا موقف وہ ایکسپوز ہو چکا ہے۔ ناظرین، بھارت جو کہ بیک کر رہا تھا افغانستان کو، اب وہ بھی منظر عام پر آ چکے ہیں۔ ان کا اسلحہ دینا ان کی حمایت کرنا، ان کی دہشت گردی کے پیچھے پشت پناہی کرنا، اب پاکستانی بیانیہ پوری دنیا میں جو ہے وہ چھا چکا ہے۔ صرف یہ نہیں ناظرین، بلکہ بھارت کے لیے ایک اور بری خبر ہے۔ وہ بری خبر بھارت کے لیے یہ ہے کہ بھارت خود کو معیشت کا ایک بہت بڑا جائنٹ تصور کرتا تھا، کہتا تھا کہ ہماری معیشت دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے اور بھارتی معیشت بڑی مضبوط ہے۔ آئی ایم ایف کی جانب سے ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے اور اس نے بے نقاب کر دیا ہے مودی کے بیانیے کو۔ بھارت کی معیشت اس وقت تباہی کے دہانے پر ہے۔ ناظرین، تصور کریں کون سا گریڈ دیا گیا ہوگا بھارت کو۔ آئی ایم ایف کی اس رپورٹ میں بھارت کو کون سا گریڈ دیا گیا ہوگا؟ گریڈ سی، دوسرا کم ترین درجہ، مطلب لاسٹ پہ نہیں، سیکنڈ لاسٹ آپ کہہ لیں، سیکنڈ لاسٹ پر رینک کیا گیا ہے آئی ایم ایف کی جانب سے بھارت کی معیشت کو۔ اٹ مینز بھارت کی معاشی تباہی اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے، آئی ایم ایف کو نظر آ رہی ہے، لیکن مودی سرکار نے ابھی تک چھپا کے رکھا ہوا ہے، کیونکہ وہی ہم حوالہ دیں گے دی وائر کی رپورٹ کا کہ بھارت کا میڈیا، گودی میڈیا کس کے زیر اثر ہے، کس کے انڈر کام کر رہا ہے؟ مودی کے انڈر کام کر رہا ہے۔ دیٹس دا ریزن عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکا جا رہا ہے۔ یہ ناگالینڈ کے اندر جو سچویشن ہے، آسام کے اندر جو سچویشن ہے، اروناچل میں جو سچویشن تھی، ان تمام تر حقائق سے آگاہ نہیں رکھا گیا بھارت کے عوام کو، اور اب بھارت کی معیشت جو کہ تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے، اس سے بھی بھارتی عوام کو نہیں دکھایا جائے گا، ان کو نئی حقائق بیان کیے جائیں گے، لیکن آئی ایم ایف نے ان کا کچا چٹھا سب کھول کر رکھ دیا ہے۔ اور یہ ایکچولی اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ دوسرا کم ترین درجہ سی گریڈ، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ڈیٹا میں خامیاں موجود ہے، اور ڈیٹا میں خامیاں موجود ہے تو اس کا مطلب معاشی نگرانی میں یہ ایک رکاوٹ کا باعث بن رہی ہے۔ مطلب انہوں نے جھوٹ پر مبنی ڈیٹا دیا، فالس ڈیٹا دیا، اور اس میں گھپلا بہت بڑا کیا گیا بھارت کے جائنٹس کی جانب سے، وہی انڈسٹریلسٹ جس کو مودی کی پشت پناہی حاصل ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ اب افغانستان کے لیے بری خبر یہ بھی ہے کہ یورپین یونین، ڈنمارک اور دیگر ممالک نے افغانستان کو عالمی امن کے لیے ایک خطرہ قرار دے دیا ہے۔ اقوام متحدہ کی اگر بات کی جائے، سلامتی کونسل کی بات کی جائے، تو ان کی جانب سے پہلے بھی رپورٹس شائع کی گئی تھی، اور ان رپورٹس میں یہ بالکل واضح طور پر بیان کر دیا گیا تھا کہ 33 ایسی تنظیمیں افغانستان میں آپریٹ ہو رہی ہیں، وہاں پر ری گروپ ہو رہی ہیں، وہاں سے سر اٹھانے کی کوشش کر رہی ہیں، جن کو ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ یہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں۔ تو اب افغانستان خود بھی اس بات کو تسلیم کر چکا ہے، مودی کا بیانیہ زمیں بوس ہو چکا ہے، دفن ہو چکا ہے، اور مودی بڑے برے طریقے سے ایکسپوز ہو چکا ہے۔ پھر بھی اگر کوئی مس ایڈونچر کرنا چاہتے ہیں تو کریں، ہم ہارر فلم دیکھنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ ناظرین، کیا آپ تیار ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔